प्यारे बच्चों, आज हम एक सच्ची कहानी सुनेंगे। एक ऐसी कहानी जिसकी वजह से आप सब बच्चों के बाबा, मामा, पापा, दादा, दादी और सब घर वाले बहुत उदास हो जाते हैं और आप लोग भी। जी हाँ, आज हम अपने प्यारे मौला तीसरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सबसे छोटे बेटे अली असगर की कहानी सुनेंगे। आप सबको पता है ना कि अली असगर भी करबला के जंगल में आशूर के दिन यानी मुहर्रम की 10 तारीख को जालिमों के हाथों शहीद हो गए थे। जी हाँ, तो आज हम अपने मौला अली असगर की ये सच्ची कहानी सुनते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे मौला हुसैन को अल्लाह ताला ने आशूर के दिन से ठीक 6 महीने पहले यानी रजब के महीने की 10 तारीख को एक प्यारा सा गिफ्ट दिया और छोटे से अली असगर की विलादत हुई। छोटे से अली असगर की वालदा का नाम पता है आप लोगों को? जी हाँ, उनका नाम था बीबी उम्मे रुबाब। तो हुआ ये कि रजब के महीने में जब छोटे से अली असगर की विलादत हुई तो सब घर वाले बहुत खुश हुए और प्यारे से अली असगर को सब अपनी गोद में लेते और प्यार करते। लेकिन हमारे मौला हुसैन की एक बेटी यानी अली असगर की बड़ी बहन बीबी फातिमा सुगरा को अली असगर बहुत प्यारे लगे। तो उन्होंने फौरन अपने बाबा से कहा, ए बाबा, इस प्यारे से बच्चे को आप मुझे दे दें, मैं इसका ख्याल रखूंगी। तो हमारे मौला हुसैन ने क्या किया? हमारे मौला हुसैन ने अली असगर को उनकी बहन की गोद में दे दिया। बहन बहुत खुश हुई और अली असगर का ख्याल रखने लगी। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि दूर के मुल्क शाम के शहर दमिश्क से जालिमों के लीडर यजीद का एक लेटर आ गया जिसमें हमारे मौला हुसैन से कहा गया कि जालिम हुक्म देता है कि उसकी बैत कीजिए। बैत यानी उसकी हर बात को मान लीजिए, और अगर जालिम की बैत नहीं की यानी उसकी हर बात ना मानी तो फिर वो जुल्म करेगा और हमारे मौला को शहीद कर देगा। लेटर देखकर और सुनकर हमारे बहादुर मौला ने कहा कि हम किसी जालिम और जबरदस्ती के हाकिम से डरते नहीं हैं और अल्लाह की मर्जी और इस्लाम के खिलाफ और शरीयत मोहम्मदी के खिलाफ कोई बात नहीं मानते। लेकिन फिर हुआ ये कि हमारे मौला ने सोचा कि हम तो मदीने में रहते हैं और ये ज़मीन तो अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम है और मुक़द्दस यानी रिस्पेक्ट वाली ज़मीन है और बहुत इम्पोर्टेंट जगह है। तो ऐसा ना हो कि जालिम यहाँ जंग करने के इरादे से आ जाए और मदीने की बेहुरमती हो जाए। पूरी दुनिया क्या कहेगी कि मोहम्मद की ज़मीन पर मोहम्मद के बच्चों को मार दिया। तो फिर हमारे मौला ने ये सोचकर फैसला किया कि हम अपना घर और अपनी ज़मीन छोड़कर कहीं दूर चले जाएंगे जहाँ ना जालिम होगा ना उसकी हुकूमत होगी और हम आज़ादी से अल्लाह ताला के सच्चे निज़ाम और उसके नबी की सच्ची शरीयत के मुताबिक जिंदगी बसर करेंगे। प्यारे बच्चों, हमारे मौला ने सोचा कि वो हिंद या सिंध यानी कि हिंदुस्तान या सिंध की ज़मीन की तरफ सफ़र करते हैं। लेकिन इससे पहले हज का महीना आने वाला था, तो पहले हमारे मौला मदीने से सफ़र करने के बाद मक्का चले गए। लेकिन प्यारे बच्चों, मक्का आने से पहले मदीने में एक और बहुत इम्पोर्टेंट काम था, यानी हमारे मौला हुसैन मदीना छोड़ तो रहे थे लेकिन मदीने में मौजूद उनकी वालिदा बीबी फातिमा, उनके बड़े भाई इमाम हसन और उनके नाना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मौजूद थीं और वो नहीं चाहते थे कि वो उन कब्रों को अकेला छोड़े। सो इमाम हुसैन ने एक फैसला किया और ख़ानदान के कुछ लोगों को मदीने में छोड़ने का कहा। इन लोगों में उनके भाई मोहम्मद हनफिया, उनके कज़न जनाब अब्दुल्ला
اور دیگر کچھ اور اصحاب کے ساتھ ساتھ ان کی نانی بی بی ام سلمہ اور دیگر کچھ خاص دوستوں کے ساتھ ساتھ ان کی پیاری بیٹی بی بی فاطمہ صغرا کو بھی مدینے میں چھوڑنا پڑا۔ اب مدینے سے رخصت کے وقت علی اصغر امام حسین کی گود میں آئے۔ رجب کی 28 تاریخ کو مدینے سے قافلہ روانہ ہوا اور مکہ پہنچا، لیکن مکہ میں بھی دشمن باز نہ آیا اور مولا کو مکہ جیسی عظیم زمین پر بھی قتل کرنے کی پلاننگ کرنے لگا۔ خیر پیارے بچوں، آپ کو پتا ہے ہمارے مولا نے مدینے میں اپنے کچھ گھر والوں کو چھوڑا تھا، تو اس میں وہ بہن بھی شامل تھی جو علی اصغر سے بہت پیار کرتی تھی۔ پھر کیا تھا، بی بی فاطمہ صغرا اپنے بھائی کے جانے سے بہت روئیں، بہت اداس ہوئیں۔ پیارے بچوں، کہانی آگے بڑھی اور پھر دھیرے دھیرے 6 مہینے بیت گئے۔ ہمارے مولا کا قافلہ عراق کے ایک جنگل میں پہنچ گیا۔ اس جنگل کا پرانا نام ماریا تھا اور اسے نینوا بھی کہتے تھے، لیکن آج ہم اور آپ اس جگہ کو کربلا کے مشہور نام سے جانتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، 2 محرم کو جب ہمارے پیارے مولا اور ان کی فیملی کربلا پہنچی، تب تک چھوٹے سے علی اصغر اب 6 مہینے کے ہو چکے تھے۔ بتائیے کیسے؟ دیکھیں، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذیقعد اور پھر ذی الحج اور آخر میں محرم، ہو گئے نا پورے 6 مہینے۔ اب کربلا پہنچنے تک علی اصغر کی ایج کیا ہوئی؟ جی ہاں، 6 مہینے۔ یعنی اب وہ چھوٹے سے ہنستے تھے، کھیلتے تھے اور چھوٹے سے جھولے پر سوتے تھے، اور پورے 6 ماہ کی عمر تھی۔ لیکن پیارے بچوں، آپ کو پتا ہے پھر کیا ہوا؟ ایک ہی دن بعد یعنی محرم کی 3 تاریخ کو ظالم کی بہت ساری فوج اس جنگل کربلا آ گئی، اور اس فوج نے ہمارے مولا اور ان کی پوری فیملی کو گھیر لیا۔ یعنی ہمارے مولا اور ان کے پورے خاندان سے جنگ کرنے کے لیے ظالم کے لوگ تیار ہو گئے، اور ان کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ یعنی اگر انہیں کاؤنٹ کیا گیا تو وہ ہزاروں میں تھے، اور ان کے پاس خطرناک ہتھیار بھی موجود تھے، جبکہ ہمارے مولا جنگ کرنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ اس لیے ہمارے مولا کے پاس نہ کوئی فوج تھی اور نہ کوئی بڑے اور زیادہ ہتھیار تھے، بس چند گھوڑے تھے، چند جوان لوگ تھے، تھوڑے سے بوڑھے ساتھی تھے جن میں اکثر رسول اللہ کے صحابی تھے، اور باقی چھوٹے چھوٹے سے بچے اور عورتیں یعنی بیبیاں تھیں۔ یہ سب فیملی ممبرز، اور وہاں سامنے ظالم کی فوج ہزاروں کی تعداد میں۔ تو پھر ظالم فوج نے 3 محرم کو ایک ظلم کیا۔ کیا ظلم کیا بچوں؟ اس جنگل میں جہاں ہمارے مولا نے دریا کے کنارے اپنے گھر بنائے تھے، یعنی بڑے بڑے کپڑوں سے ٹینٹ یعنی خیمے لگائے تھے، وہاں سے خیمے ہی ہٹوا دیے، اور پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے مولا اور ان کی پوری فیملی پینے کے پانی سے دور ہو گئی، اور جو تھوڑا سا پانی تھا وہ بچوں کے لیے رکھا تو وہ بھی 4 دن بعد یعنی محرم کی 7 تاریخ کو ختم ہو گیا۔ اب جب پانی ختم ہو جائے تو سب سے زیادہ پریشان چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جن میں سب سے چھوٹے بچے کون تھے؟ جی ہاں، چھوٹے سے 6 مہینے کے علی اصغر۔ اب بتائیں علی اصغر کیا کرے؟ نہ پانی تھا نہ دودھ تھا۔ چھوٹا سا پیارا سا علی اصغر جو پھول کی طرح دھیرے دھیرے مرجھانے لگا، اور پھر 3 دن بعد یعنی محرم کی 10 تاریخ عاشور کے دن تک علی اصغر کی یہ حالت ہو گئی کہ وہ چھوٹے سے جھولے میں ان کی آواز تک نہ آتی، اور وہ خاموشی سے نڈھال تھے۔ یہ عاشور کا دن آیا، بہت مشکل دن، بہت گرم دن، بہت دھوپ والا دن۔
پیارے بچوں، آج بھی جب عاشور کا دن آتا ہے تو ہم سب مجلس کرتے ہیں اور جلوس میں جا کر اپنے مولا کو اسی لیے یاد کرتے ہیں نا، کیونکہ اس دن بہت ظلم ہوا۔ تو بھی سوچیں کہ اس دن کیا ہوا ہوگا۔ عاشور کے دن ایک ایک کر کے ظالم فوج نے ہمارے مولا حسین کے سارے دوستوں اور بیٹوں اور بھائیوں کو مار ڈالا۔ آخر میں پتہ ہے کون بچا؟ ایک ہمارے مولا حسین اور ایک ان کا چھوٹا سا علی اصغر۔ بچوں پھر پتہ ہے کیا ہوا؟ پھر ہوا یہ کہ ہمارے مولا میدان میں گئے اور انہوں نے زور سے ایک صدا بلند کی۔ وہ آواز یہ تھی، حل من ناصر ینصرنا، یعنی کہ کوئی ہے جو حسین کی مدد کرے۔ پیارے بچوں، جیسے ہی ہمارے مولا نے یہ آواز لگائی، آپ کو پتہ ہے کیا ہوا؟ پیچھے خیموں سے عورتوں یعنی بیویوں کے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ امام حسین جو صبح سے لاشیں اٹھا کر اور لڑ کے پہلے ہی زخمی تھے اور تھکے ہوئے تھے، فوراً خیموں کی طرف گئے اور بیویوں سے رونے کی وجہ پوچھی تو بیویوں نے بتایا کہ مولا، جیسے ہی آپ نے حلمن کی صدا لگائی اور مدد کے لیے پکارا تو یہ چھوٹے سے علی اصغر نے خود کو آپ کی آواز سن کے جھولے سے گرا لیا اور ایسی کروٹ لی کہ زمین پر آ گئے۔ بچوں، یہاں کہانی کو تھوڑا سا روکتے ہیں اور ایک بات آپ کو سمجھاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ علی اصغر کتنے چھوٹے تھے، لیکن ان کے بابا امام تھے، تو جیسے ہی ایک امام کی آواز بلند ہوئی کہ ہے کوئی جو میری نصرت کرے اور مدد کرے، تو علی اصغر جیسے چھوٹے سے بچے نے بھی خود کو جھولے سے گرا کے یہ ثابت کیا کہ وقت کا امام آواز دے تو جواب دینا لازم ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جتنے ہی کمزور کیوں نہ ہوں، جب امام کی آواز آئے تو ہمیں فوراً لبیک کہنا چاہیے اور تیار رہنا چاہیے۔ اور آج ہمارے امام کون ہیں؟ جی ہاں، آج ہمارے امام ہیں امام زمانہ امام مہدی علیہ السلام، یعنی علی اصغر نے ہمیں سکھایا کہ ہمیں بھی اپنے وقت کے امام مہدی کے آنے سے پہلے ان کی مدد کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ چل اب دوبارہ عاشور کی طرف چلتے ہیں۔ امام کو جب پتا چلا کہ علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا لیا تو امام نے ان کی ماں یعنی بی بی ام رباب سے کہا، لاؤ اصغر کو مجھے دے دو، میں شاید اسے تھوڑا سا پانی پلا کے لے آؤں، شاید اس ظالم فوج کو چھوٹے بچے پر ترس آ جائے۔ ماں نے بھی امام کا فرمان حکم مانا اور فوراً علی اصغر کو بابا کی گود میں دے دیا۔ یہ عاشور کے دن دوپہر کا وقت تھا اور پیارے بچوں، کربلا کی زمین پر گرمی کے مہینے میں بہت تیز دھوپ ہوتی ہے۔ علی اصغر 3 دن کے پیاسے اور کمزور بھی تھے۔ ان کے بابا امام حسین نے اپنی قمیص یعنی عبا کا ایک حصہ چھاؤں کے لیے ان پر ڈال دیا اور باہر آ گئے۔ سامنے ہزاروں کی تعداد میں ظالم فوج کھڑی تھی۔ علی اصغر اتنے چھوٹے تھے کہ ظالم فوج سمجھی حسین ہم سے ڈر گیا اور اپنی قمیض میں قرآن پاک لے کر ہم سے دوستی کرنے آ رہا ہے۔ مولا نے کہا، اے ظالموں، میں اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ کا نواسا ہوں، ہم اللہ کے خاص بندے اور اہل بیت رسول ہیں۔ اگر تم سمجھتے ہو کہ میں حسین تمہارا دشمن ہوں تو کم از کم یہ چھوٹا سا بچہ تو تمہارا دشمن نہیں، تم اسے پانی پلا دو۔ لیکن بچوں، کسی نے جواب نہیں دیا۔ امام حسین نے تھوڑی دیر بعد آگے جا کر کہا، اے ظالم حاکم یزید کی فوج، شاید تم سمجھ رہے ہو کہ چھوٹے بچے کو پانی دو گے تو حسین یہ پانی پی لے گا اور طاقتور ہو کے تمہیں مزید مارے گا، تو یہ لو، میں اپنے بچے کو زمین پہ لٹائے دیتا ہوں اور پیچھے ہٹ جاتا ہوں۔ آؤ تم خود آؤ، تم میں سے کوئی آئے اور اس بچے کے منہ میں 2 بوند پانی ڈال دے۔ امام نے اپنے بیٹے علی اصغر کو کربلا کی گرم ریت پہ لٹا دیا۔ یہاں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے بچوں کہ کربلا کا علاقہ ایک ریگستان ہے، یعنی ڈیزرٹ۔ ابھی مولا نے بچے کو لٹایا ہی تھا کہ علی اصغر
गरम जमीन पर पांव रगड़ने लगे। इमाम हुसैन को याद आ गया कि बहुत सालों पहले अल्लाह के एक नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे इस्माइल भी प्यासे थे और उनकी माँ ने उन्हें ज़मीन पर लिटाया तो उनके पैर ज़मीन पर रगड़ने से ज़मीन फट गई और आबे ज़मज़म निकल आया। ऐसा ना हो जाए कि करबला की ज़मीन भी फट जाए और अली असगर की एड़ी रगड़ने से अल्लाह की रहमत को जोश आ जाए और यहाँ से पानी का चश्मा निकल आए। अगर ऐसा हो गया तो ये जालिम की फ़ौज अपना ईमान खो देगी और हमें खुदा समझने लगेगी। ये सोचते ही मेरे मौला ने अपने बच्चे को फौरन गोद में ले लिया और कहा, ए बेटा, ये जालिम तुम्हें पानी नहीं देंगे, चलो वापस चलें। तो प्यारे बच्चों, अभी हमारे मौला अपने बच्चे को लेकर वापस आते कि इससे पहले जालिम की फौज के एक जाहिल कमांडर ने एक तीर चलाने वाले निशानेबाज से कहा कि हुसैन को एक ऐसा जख्म दो जो हुसैन को मजीद तड़पाने लगे। इस तीर चलाने वाले, जिसका नाम हुरमुला था, इसने कहा कि बताओ मैं तीर किसको मारूं, बाप को या बेटे को? तो जालिम जाहिल कमांडर ने कहा, बेटे को मार दो। इस जालिम निशानेबाज हुरमुला ने एक बड़ा वाला तीर लिया जिसके आगे पूरे 3 फल थे, यानी उसकी 3 नोकें थीं। प्यारे बच्चों, अरब और इराक वगैरह में ये तीर खतरनाक जानवरों को मारने के लिए यूज होता था, जबकि इंसानों के लिए सिर्फ 1 नोक का तीर इस्तेमाल होता था। लेकिन इस जालिम हुरमुला ने वो तीर चला दिया जो तेज और खतरनाक जानवरों के लिए इस्तेमाल होता था। तीर तेजी से आके हमारे मौला हुसैन की गोद में मौजूद छोटे से अली असगर के गले पे लग गया। अब तीर था बड़ा और असगर का गला था छोटा, तो हुआ यह कि तीर बच्चे के गले की एक तरफ से निकलकर दूसरी तरफ आ गया और हमारे मौला आपके तीसरे इमाम इमाम हुसैन के बाजू के अंदर भी पेवस्त हो गया। अब हमारे मौला का छोटा सा अली असगर शहीद हो गया। हमारे मौला वहां खड़े खड़े बहुत रोए और पता है, पूरे 7 टाइम्स यानी 7 बार खैमों की तरफ जाने की कोशिश की, लेकिन फिर कदम पीछे किए, फिर आगे गए और फिर पीछे आए और सोचते रहे कि अब इसकी माँ को इसका ये जनाजा जो खून में लदा हुआ है किस तरह से दिखाऊंगा। और आखिर में ये हुआ बच्चों कि हमारे मौला के पास कोई और मज़ीद मर्द मदद के लिए नहीं था, तो अली असगर को उनकी माँ की गोद में देना पड़ा और अपनी तलवार से मौला को खुद एक छोटी सी कब्र बनानी पड़ी और फिर माँ और बाप ने मिलके अली असगर को मट्टी में छुपा दिया। प्यारे बच्चों, बाद में हमारे मौला को भी शाम के वक्त शहीद कर दिया गया और जब आशूर के दिन मगरिब की अजान हो गई और अंधेरा होने लगा तो जालिमों ने हमारे मौला के प्यारे बेटे अली असगर का छोटा सा झूला भी जला दिया। आप आज जब किसी इमाम बारगाह या अज़ाखाने में जाते हैं तो आपने एक छोटा सा झूला रखा तो देखा होगा। असल में अब हम ये छोटे छोटे से झूले अली असगर की याद में रखते हैं और इन्हें चूमते हैं। आप भी ज़ियारत कीजिएगा और अली असगर को हमेशा याद रखिएगा। तो प्यारे बच्चों, अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई तो कमेंट में बताइएगा ज़रूर और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हमारे इस चैनल पर और भी बहुत सारी रियल स्टोरीज़ और इस्लामिक स्टोरीज़ अपलोड होती रहेंगी। सो आप हमारे लिए साथ रहिएगा और हमारा साथ दीजिएगा और उन्हें देखिएगा भी और दोस्तों के साथ शेयर्स भी कीजिएगा। मज़ीद स्टोरीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और इसके नोटिफिकेशन के लिए इस ऑप्शन को भी इस्तेमाल कीजिएगा।